धरना खत्म है लेकिन एहतजाज खत्म नहीं है हमारा, एहतजाज हमारा जारी है। सरदार साहब ये फैसला तहरीकें जद्दोजहद के जो मुख्तलिफ मराइल आते हैं, मुश्किल मराइल भी आते हैं और आप बैठ जाएं भी, मुख्तलिफ मुश्किल मराइल भी आते हैं। ये नहीं कि हम अपनी जद्दोजहद से बरदार हो गए हैं। एहतजाज धरना हमारा यहाँ पे आने का तो मकसद नहीं था, हमारा क्वेटे का था। अगर हम यहाँ पे रुक गए तो इसका मतलब उस दिन ही हमारी सियासी मौत थी। लेकिन हमने 18 दिन जो यहाँ पर जिस मुश्किलात हालात में हमने नहीं, बाकी लोगों ने जो यहाँ पे 20 दिन यहाँ पर गुजारे हैं वो उन्हीं से पूछा जाएगा। लेकिन बाहर बैठे हुए या दूर से बैठे हुए लोग जो है शायद उसको हमारी उसकी सियासी मौत का नाम दें। अगर वो यहाँ पे होते तो उनको पता चलता कि हम हकीकी मौत से कितने नज़दीक से और वो उससे कितने दूर है। देखें, नौ आबादियती तर्ज हुकूमत जहाँ पे होती है तो वहाँ पे हमेशा मकामी लोगों को ही इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो असेंबली के अंदर हो, चाहे उस मुल्क में पार्लियामेंट हो, उस मुल्क में पार्लियामेंट ना भी हो तो उनको इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह के माहौल पैदा किए जाते हैं कि नुमाइंदगी का हक उन लोगों को दिया जाए जो हक ना रखते हों। अभी तक उसके बारे में हमने ये नहीं सोचा, क्योंकि हमारी प्रायोरिटी जो थी इस धरने के जो या लॉन्ग मार्च के जो मुतालबात थे। अब भी जो हमने मुख्तलिफ इलाकों में, ज़िलों में जो रैलियाँ रखी हुई हैं उसमें भी हमारे मुतालबात उस रैलियों की और मुतालबात वही हैं जो 24 तारीख को जिसका हमने ऐलान किया था और जिसके लिए हमने वट से क्वेटे तक लॉन्ग मार्च किया था। उस APC के बारे में अभी तक हमने और नहीं किया है। हाँ, जो काबीना का इजलास हमारा होगा 18 तारीख को, उसमें हम यही इसी धरने के हवाले से जो आइंदा का लाएअमल होगा वो तय करेंगे। फैसले का तयन जो है ना वो तारीख करती है कि वो गलत थे या सही थे। तो मेरे ख्याल में हम इंतज़ार करें उस तारीख का। अगर मैं होता तो शायद हमारे सेनेटरों की तरह जो मेरे भी हाथ पैर बांध कर जाके 26वीं आईनी तरामीम में जो है मुझे वोट दिलाया जाता, तो कम से कम मैं हाथ पैर बांधने से तो बच गया। पहले भी तो आपको बंद करके मरला कुछ और था, और हाथ पैर बांध कर मुझसे अपने मर्जी के या उनकी मंशा के मुताबिक जो फैसले किए जाते, लेकिन वहाँ पर भी हाथ पैर मेरे बंद थे लेकिन ज़बान तो खुली थी। वो जो वज़रा हैं उनका तो शायद मैं जवाब दूं, लेकिन जो किराए के लोग उन्होंने रखे हुए हैं और उसको कहते हैं जर्नलिस्ट फॉर रेंट, उसका मैं जवाब नहीं दूंगा। वो तो एक ज़माने में होते थे कचरे के डब्बे, उसमें लिखा था मुझे इस्तेमाल करो, तो उन इस्तेमाल करने वाले कचरे के डब्बों का मैं जिक्र नहीं करूँगा। हाँ, जिन वज़राओं ने राज की बात की है, यहाँ पे आए, खाना हमारे साथ खाया था, मेरे ख्याल में एक वक्त का खाना खाया, एक वक्त चाय पी थी। अगर उस चाय में चीनी कम थी तो राज की बात वो होगी, अगर खाने में मिर्चें ज़्यादा थी तो उसकी तासीर उनको वहाँ पे जाके महसूस हुई, उसका मैं जिम्मेदार नहीं। इंतज़ार में उसकी क़यादत मुझे जवाब दे तो मैं इनको लायक नहीं समझता कि उनका मैं जवाब दूँ। उनकी क़यादत मुझे जवाब दे तो फिर उसके लिए मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। अगर उन्होंने मुझे कैश दिए हैं, ठीक है, एक होता है कैश, एक होता है चेक, एक होता है बैंक ड्राफ्ट। अगर उन्होंने ये दिए तो उसको साबित करें। हाँ, उन्होंने 10 अरब तरक्याती मद में दिए हैं, PSDP में दिए, वो PSDP में वाज़ेह हैं, उसमें डैम्स हैं, उसमें रोड्स हैं, उसमें ग्रिड स्टेशन है, उसमें वाटर सप्लाइयाँ हैं। वो अपनी JIT बनाएं, ISI की JIT बनाएं, जो उनको फॉर्म 47 के तहत जो उनको लाए हुए उनकी JIT बनाएं, इंक्वायरियां करें कि किस PSDP में मैंने तो स्कीम दी होगी ना, स्पेसिफाई किया होगा कि यहाँ पे ग्रिड स्टेशन बनाए जाए। वो ग्रिड स्टेशन अगर नहीं बनी है, जाके देखें, कला कपोतों में ग्रिड स्टेशन बनी है, आपकी औरनाच में ग्रिड स्टेशन बनी है, नोशकी में ग्रिड स्टेशन बनाएंगे। डैम्स आए, जो डैम्स बलूचिस्तान में जो BNP ने बनाए, किसी हुकूमत ने नहीं, ना मरकजी हुकूमत ने बनाए होंगे ना। और रोड सेक्टर, वाटर सप्लाई,
ان سیکٹروں میں اگر کہیں کوئی کمی پیشی اور ان کا کام بھی اگر معیاری نہیں ہے وہ آ کے ہم پہ دیں. اس طرح کے الزامات لگانا، ٹینکیوں سے ان کے پیسے نکلتے ہیں. ٹھیک ہے، نیب کے کیسز میں آج دن تک وہ پیشیاں بھگت رہے ہیں. صدارت کا عہدہ صرف اس لیے لیا جاتا ہے کہ ان کو استثنا ملے کہ نیب کے کیس ان پر دائر، ان کی پیشیاں نہ ہو. ہم جب حکومت میں تھے، چاہے نیب کی 9 ماہ کی حکومت تھی یا ہماری 18 ماہ کی حکومت تھی، 1% کی جو ہے وہ کرپشن ہم پر ثابت کریں. اگر ہوتی تو مجھے 2006 میں انصاف دہشت گردی کی عدالت میں پیش نہیں کیا جاتا، مشرف کے دور میں نیب کی عدالت میں پیش کیا جاتا. احتجاج جو کیا جاتا ہے وہ اپنے لوگوں، اپنی عوام کے مسائل کو اجاگر کرنے اور ان کا حل نکالنے کے لیے. ظاہر ہے جب آپ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر حکومت ہے اور یہاں پر ریاست ہے، تو پھر اگر ان کا حل نہیں نکلتا تو پھر ہماری وہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ یہاں ریاست نام کی کوئی چیز نہیں، یہاں پر حکومت نام کی کوئی چیز نہیں. ہم نے جو بھی مطالبات رکھے ہیں، کوئی ہمیں یہ ثابت کرے کہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے. یہاں تک کہ ان مطالبات کے حوالے سے عدالتوں میں گئے لوگ. کل آپ نے دیکھا ہوگا عدالت کا فیصلہ کس طرح آیا. کیا یہ ایک شرمناک فیصلہ نہیں؟ اس فیصلے میں پہلے تو 22 تاریخ کو پٹیشن داخل کی جاتی ہے. مارنگ کی سسٹر کی طرف سے 22 تاریخ کو پٹیشن داخل کی جاتی ہے. 10 اپریل کو اس کی پہلی ہیئرنگ ہوتی ہے اور اس میں ان سے ایفیڈیوٹ لیا جاتا ہے. ان کے وکلاؤں کو کہا جاتا ہے کہ جب آپ جا کے ان سے ایفیڈیوٹ لیں کہ آرٹیکل 5 کے جو پابند رہیں گے. کیا ہم سب آرٹیکل 5 کیا اس ملک پہ آرٹیکل 6 کبھی عمل درآمد ہوا ہے؟ کیا اس ملک کے آئین کو کب کسی نے مانا ہے؟ لیکن کیونکہ وہ پابند سلاسل ہیں، ان کو بلیک میل کرنے کے لیے انہوں نے وہ بھی سائن کر کے دے دیا، چاہے اس میں کوئی جز تھا یا اسے اومٹ کیا گیا تھا. اس وقت تک عدالت کو پتہ نہیں چلا کہ یہ جوریڈکشن اس کی نہیں ہے. کل وہ فیصلہ دیتی ہے. شرمناک. ہمیشہ پاکستان کی عدالتوں کی تاریخ رہی ہے، نچلی سطح سے لے کر اوپری سطح تک، کہ انہوں نے بڑے ہی شرمناک فیصلے کیے ہیں. لیکن یہ فیصلہ بھی ان کا ایک شرمناک فیصلہ ہے. چاہے بلوچستان ہائی کورٹ کر رہے، وہ کہتے ہیں I don't give a damn، کہ اب ان کو پتہ چلا ہے کہ یہ جوریڈکشن ان کی نہیں ہے، ہوم ڈپارٹمنٹ کی. تو جہاں تک آپ نے کہا ان پارٹیوں سے ہمیں کوئی امید نہیں. ہم ان کے نظر اندازی سے بلوچستان کے لوگوں کو پھر وہ خود اس بات پر راغب ہوں گے کہ اس ملک کی نہ پارلیمنٹ پہ، نہ اس ملک کی عدالت پہ، نہ اس ملک کی حکومتوں سے جو ہے بلوچستان کے لوگوں کو ریلیف مل سکتا ہے. یہ ہم نہیں کر رہے، وہ اپنے عمل سے روز بروز لوگوں کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. کسی حد تک لوگ اس پر یہ باور کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک بہت سے لوگ جو ہے نا اسی امید، اور بہت سے لوگ جو ہے امید سے ہیں کہ جی ان کو یہاں سے ریلیف ملے گا. تھینک یو سر. تھینک یو بھائی.